औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह कहफ है मेरे सामने और सूरह कहफ की आयत नंबर 25 है, पारा नंबर 15 है और रुकू नंबर 16 है। आयत नंबर 24 में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ आदाब बतलाते हुए फरमाया कि जब आपका मुनकरीन मुशरिकीन से, यहूदियों से, अहले किताब से असहाब काफ का सच्चा सच्चा वाक़या बयान करेंगे तो वो आपको उलझाने के लिए एक और सवाल करेंगे। और वो सवाल क्या था, अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। वो ये सवाल करेंगे कि वो कितना अरसा गार में रहे असहाब काफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका जवाब बताते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उनको ये नहीं बताना कि कितना अरसा रहे, इस बात में नहीं उलझना उनके सामने, बस कह देना कि अल्लाह तबारक व तआला काफ़ी है, अल्लाह तबारक व तआला के पास सारा इल्म है और मेरा रब ज़्यादा अच्छा जानता है। और फिर ये भी बाकी भी बता दिया आदाब के आगे उनसे ज़्यादा बातों में ना उलझना, ना पड़ना, और आपने भी उनसे कोई सवाल नहीं करना, सरसरी बात करके उनसे फ़ारिग हो जाना। और फिर दूसरा ये बताया कि कोई भी बात अपने तौर पे ये ना फरमाया करें कि मैं कल कर दूंगा या कल इसका जवाब दे दूंगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के पास तमाम इल्म है। अगर अल्लाह तबारक व तआला कल आपको इल्म नहीं देंगे, वही नहीं भेजेंगे, तो फिर आपके लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी। और फिर ये कि अगर बात किया भी करें कल के लिए, अगले वक्त के लिए, तो इंशाअल्लाह ज़रूर कह दिया करें। और इंशाअल्लाह की फजीलत भी बताई फिर, और इंशाअल्लाह कहने के बाद ये भी कह दिया करें कि उम्मीद है कि जल्द अल्लाह तबारक व तआला इस मसले से आगाह कर देंगे मुझे। तो ये आदाब बताए और अपने तौर पे अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उनको जवाब देने से मना फरमाया। अब देखते हैं कि आयत नंबर 25 में अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमा रहे हैं। आयत नंबर 25 में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असहाब काफ का वो वक्त बता दिया कि कितना अरसा वो गार में रहे। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उनको बात नहीं, इस सवाल का जवाब नहीं देना और ये कह देना कि मेरे रब को इल्म है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका जवाब दे भी दिया। इसकी वजह ये है कि एक सवाल में अजीब किस्म की जुहूल बन रही थी जवाब में, सो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उलझाना था उन्होंने, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब देने से ही मना फरमा दिया। और जिस मसले में उलझन और बेचैनी हो उसको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रेफ़र कर देने का हुक्म दिया। और यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि अल्लाह तबारक व तआला की बात पर यकीन, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला उलझाना नहीं चाह रहा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असल अदद बता दिया। असल अदद बताते हुए फरमाया कि लबिसू फ़ी काफ़िहिम सलासा मिअता सनीन, 300 साल रहे हैं असहाब काफ गार में, बल्कि वज़दादू तिस्आ, बल्कि 309 साल कर दें। ऐसे ही बात 309 साल रहे हैं असहाब काफ गार में। ये अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असहाब काफ का गार में गुजरा हुआ वक्त बता रहे हैं। अब 309 साल और फिर यहूदियों को और मुशरिकीन को ना बताना, ये सिर्फ आपके लिए जवाब है। उनको कह दें कि अल्लाह जानता है। 309 साल, बाज़ रवायात में 300 साल है और बाद में 309 साल है। अब जिन रवायात में 300 साल है वहाँ शमसी कैलेंडर ज़िक्र किया जाता है और शमसी कैलेंडर के हिसाब से असहाब काफ का गार में गुजरा हुआ अरसा 300 साल है। और अगर कमरी कैलेंडर को डिस्कस किया जाए तो कमरी कैलेंडर के मुताबिक असहाब काफ का गार में गुजरा हुआ वक्त 309 साल है। 100 साल बाद 3 साल का फ़र्क पड़ा शमसी और कमरी कैलेंडर में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता दिया। और फिर दोबारा इस बात को ताकीद फरमाया जो पहले बताई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि जो लोग आपसे पूछेंगे कि असहाब काफ में कितना अरसा रहे, तो आप उनको कहना कि अल्लाह बेहतर जानता है। यहाँ फिर फरमा दिया कुल अल्लाहु आलमु बिमा लबिसू, उनसे कह दें कि अल्लाह तबारक व तआला बेहतर जानता है जितना अरसा वो रहे गार में। ये क्यों? ये इसलिए कि
یہودی چونکہ شمسی کیلنڈر کو فالو کرتے تھے اور مسلم کے لیے قمری کیلنڈر تھا، اس لیے یہودیوں اور مسلم میں ایک الجھن پیدا ہونی تھی 309 اور 300 کے عدد میں۔ یہودی اس کو 300 سال ہی مانتے ہیں اور ماننا بھی چاہیے، وہ کیلنڈر شمسی کو فالو کر رہے ہیں، اور مسلمان اگر 300 کہتے تو پھر بعد میں عدد کو ٹھیک کرنے میں پرابلم ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کا جواب ابھی ان کو یہ کہہ دیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ جب انہیں یقین آ جائے گا اور مسلمانوں کو 309 بتائے جائیں گے تو پھر وضاحت کر دی جائے گی۔ یہاں فرمایا کہ لہو غیب السماوات والارض، اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو غیب کی چیزوں، آسمان اور زمین کی غیب کی چیزوں کو جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی آسمان اور زمین کی غیب کی چیزوں کو، پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا، یہ بھی فرما دیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد چونکہ توحید باری تعالیٰ کا تبلیغ تھی، توحید باری تعالیٰ کی طرف لوگوں کو لانا تھا، اس لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا کہ خدا نخواستہ مسلمان یا دوسرے لوگ اس غلط فہمی میں نہ پڑ جائیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب کہف کا ذکر ہو بہو کریں تو جیسے کہ قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا، اس طرح جب آپ ان کے سامنے بیان کریں گے اور ان کو مماثلت ملے گی الہامی کتابوں سے اس علم کی، اور پھر وہ یہ نہ سمجھنے لگے مسلمان یا کوئی طبقہ ایسا نہ پیدا ہو جائے بیچ میں جو یہ سمجھنے لگے اور یہ کہنے لگے کہ ہمارا پیغمبر تو غیب جانتا ہے، کیونکہ اس نے ساری باتیں ہو بہو بتا دی، اصحاب کہف کی اور خضر علیہ السلام کی اور ذوالقرنین کی۔ تو پھر یہ غلط فہمی میں پڑھ کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب نہ سمجھنے لگے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ بات ان کو نہ بتانا، جس طرح وہ پوچھیں گے کہ کتنا عرصہ رہے، انہیں کہہ دینا کہ ہمارا رب بہتر جانتا ہے، اور پھر یہ بھی بتا دینا کہ رب زمین آسمان کی غائب اور پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہے، کہ غیب عالم الغیب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ یہ میسج کنوے کروانا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور جو واقعہ، جو قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا تھا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی کیا گیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے۔ فرمایا کہ ابصر بھی واسمی، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ دیکھنے والا اور بہت زیادہ سننے والا ہے۔ اس میں یہ مبالغہ ہے اور تعریف بیان ہو رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، یعنی سب سے زیادہ جاننے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے اور سب سے زیادہ دیکھنے والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ وہ سرگوشی جو ایک انسان کرتا ہے اور اس کے اپنے کانوں تک نہیں پہنچتی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سنتا ہے، اور وہ دیکھنا جو بہت باریک بینی سے دیکھا جائے اور کسی کو نظر نہ آئے اپنی آنکھوں کے سامنے، اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے۔ بہت زیادہ دیکھنے اور سننے کی طرف اشارہ فرمایا کہ ما لہم من دونہ من ولی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوست اور کوئی مددگار نہیں ہے۔ یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید بیان فرما دی، ساتھ ہی کہ بات پھر وہی آ رہی ہے کہ غلط فہمی کا ازالہ ہو جائے۔ ولا یشرک فی حکمہ احد، اور اس کے حکم میں کوئی دوسرا ساجی اور شریک نہیں، اس کا کوئی مددگار نہیں، اس کا کوئی مشیر وزیر نہیں، اس کا کوئی حمایتی نہیں، اور وہ ایک ہے اور اکیلا اپنے حکم کو پلان کرتا ہے اور اکیلا اپنے حکم کو چلاتا ہے، نہ حکم چلانے میں اس کی کوئی مدد کرتا ہے، نہ کام پلان کرنے میں کوئی اس کو مشورہ دیتا ہے، اور نہ وہ تھکتا ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے، اور وہ نہ اس کو نیند آتی ہے، نہ وہ سوتا ہے، اور یہ سارے کام وہ اکیلے میں تنہا کرتا ہے، اور وہ ہر ایک چیز کے بارے میں بہت باریک بینی سے دیکھتا اور اس کو نظر میں رکھے ہوئے ہے۔ زمین، ساتوں آسمانوں کے اوپر اور زمینوں کے نیچے، سمندر کی تہہ کے نیچے مچھلیاں، اور سات آسمانوں کے اوپر، ساتوں آسمانوں میں جو کچھ ہے، وہ خلا فضا میں جو کچھ ہے، وہ سارا اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے۔ اور یہ پھر بات وہی آ رہی ہے کہ مبادہ کوئی غلط فہمی میں نہ پڑ جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہو بہو جب قصہ ذکر کیا تو کوئی مسلم ہی جذباتی ہو کے یہ نہ کہنے لگے کہ ہمارا نبی تو غیب جانتا ہے اور اس نے سب کو غیب کی باتیں بتا دی۔ تو ان کو بتانا یہ ہے کہ غیب کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے،
और ये भी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला के बंदे और अल्लाह तबारक व तआला के रसूल हैं। ऐसा नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अपने किसी ख़ास मकसद में शरीक रखा हुआ है और वो कुछ चीज़ें जानते हैं जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें शरीक रखा है। ऐसा नहीं है, किसी चीज़ में शरीक नहीं है अल्लाह तबारक व तआला के साथ। हाँ, इंसानों से उनका रुतबा बुलंद है, नबियों का, सारे ही नबियों का और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुसूसन। मैं खुसूसन इसलिए कह रही हूँ कि तिलकर रसूल फज़लना बाज़ुहुम अला बाज़, ये रसूल भी इनको हमने बाज़ पर बाज़ को फजीलत दे दी है। सो इसलिए मैं कहती हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गैब नहीं जानते। और अगर कोई है अल्लाह तबारक व तआला के साथ कोई शरीक नहीं है, अगर कोई होता तो अभी तक ये दुनिया का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका होता। और ये भी फिर फरमा दिया अल्लाह तबारक व तआला ने कि उसके अलावा कोई मदद भी नहीं कर सकता, दोस्त भी नहीं है। यानी कि जो वाक़या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किस्सा असहाब काफ का सुनाया, वो अल्लाह तबारक व तआला की मदद से सुनाया। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को बताया और उसके हुक्म में किसी एक को भी दस्तरस हासिल नहीं है। और ना सिर्फ ये कि उसका कोई दोस्त, कोई मददगार, कोई वज़ीर, कोई मशीर, कोई हमायती नहीं है, बल्कि ये कि उसको अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज़ है, उसको इन चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं है और वो इन चीज़ों से मुबर्रा है और वो अकेला निज़ाम चलाने में थकता नहीं है। ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, और उसको ऊँघ और नींद भी नहीं आती। ये सारा निज़ाम उसी का चलाया। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है। मेरे चैनल को आप देखें, इसको समझें और मुझे राय दें, मुझे आपकी राय का इंतज़ार होगा। आप देखें इसको और तावन अलल बिर्रि वत तक़वा, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म आप पे लागू हो जाता है कि नेकी और तक़वा के कामों में एक दूसरे से तावन करें। और तावन आप अगर समझते हैं कि अच्छा काम हो रहा है तो फिर आप पर तावन लाज़म हो जाता है और आगे आपकी मर्ज़ी, आप क्या समझते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।